Assalamu alaikum. So today in this video we'll talk about how Russia-Ukraine conflict has impacted the entire world, especially in the context of energy supply and food shortages. अब ये बात हम जानते हैं कि रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट जैसे ही स्टार्ट होता है उसके फ़ौरन बाद पूरी दुनिया एनर्जी सप्लाई शॉर्टेज को एक्सपीरियंस करती है अलॉन्ग विद दी शॉर्टेज ऑफ फूड सप्लाई। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इस वॉर में जो दो इन्वॉल्व कंट्रीज़ हैं दैट इज़ रशिया एंड यूक्रेन, ये दोनों कंट्रीज़ मेनली रिस्पॉन्सिबल हैं फॉर द फूड सप्लाई एंड एनर्जी सप्लाई टू द वर्ल्ड। क्योंकि यूक्रेन उसको समझा जाता है एज़ द फूड बास्केट फॉर द वर्ल्ड, उसी तरह जो रशिया है उसको कंसिडर किया जाता है एज़ दी एनर्जी बास्केट फॉर द वर्ल्ड। और क्योंकि ये दोनों कंट्रीज़ डायरेक्टली इन्वॉल्व्ड हैं इस वॉर में, इसीलिए ग्लोबल लेवल पे एक्सपीरियंस किया गया है एनर्जी शॉर्टेज को और फूड सप्लाई की शॉर्टेज को। ऑलराइट, सो अगर हम एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस की बात करें, फूड कमोडिटीज़ की शॉर्टेज की बात करें, तो ऑब्वियसली यूक्रेन exports a lot of agricultural products to the world. अगर हम डेटा देखते हैं एज़ पर दी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डेटा ऑफ 2021, तो हमें ये बात पता चलती है कि यूक्रेन्स एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट्स अमाउंटेड टू अराउंड $46.6 बिलियन। सो यहाँ पर ये बात साबित होती है कि हाउ मच द वर्ल्ड इज़ रिलायंट ऑन दी यूक्रेन्स एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस। अब अगर हम रशिया की बात करते हैं एज़ द एनर्जी बास्केट फॉर द वर्ल्ड, तो हम ये जानते हैं कि इट इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोड्यूसर्स ऑफ एनर्जी, इट इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोड्यूसर्स ऑफ ऑयल। और वी नीड टू मेंशन इट हेयर दैट जो दुनिया के सबसे बड़े ऑयल प्रोड्यूसर कंट्रीज़ हैं उनमें आता है एक तो सऊदी अरेबिया एंड द अदर वन इज़ रशिया, बिकॉज बोथ ऑफ दीज कंट्रीज़ प्रोड्यूस आर एबल टू प्रोड्यूस मोर दैन 10 billion barrels per day, which is a huge amount obviously, ठीक है। and also Saudi Arabia is the like head of the OPEC countries, ठीक है। and अगर हम OPEC प्लस की बात करते हैं तो उसमें दो मेजर ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ आते हैं, दैट इज़ रशिया एंड सऊदी अरेबिया। एंड वी ऑल्सो नो कि पिछले साल आई थिंक इट वाज इन नवंबर कि जब ओपेक प्लस कंट्रीज़ ने आपस में ये डिसाइड किया कि दुनिया में एक ग्लोबल इकोनॉमिक रिसेशन आने वाला है, यानी कि इकोनॉमिक स्लो डाउन आएगा, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए वी नीड टू रिड्यूस दी ऑयल प्रोडक्शन। और फिर जब ओपेक कंट्रीज़ की मीटिंग हुई तो उसमें रशिया और सऊदी अरेबिया प्राइमरीली इन दो कंट्रीज़ की जानिब से इस बात पर एग्री किया गया कि दे विल बी रिड्यूसिंग द ऑयल प्रोडक्शन, जिसका ऑब्वियसली हमें एक इम्पेक्ट होता हुआ नज़र आया ऑन द रिलेशंस ऑफ सऊदी अरेबिया एंड यूनाइटेड स्टेट्स, बिकॉज़ यूनाइटेड स्टेट्स काफ़ी टाइम से ये कोशिश कर रहा था कि किसी तरह सऊदी अरेबिया को कन्विंस किया जाए कि वो अपनी ऑयल प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करे, बिकॉज़ दे वांटेड टू रिड्यूस देयर रिलायंस ऑन दी रशियन ऑयल। लेकिन उसके बावजूद सऊदी अरेबिया ने यूएस की बात नहीं मानी और रशिया के साथ ये एग्रीमेंट किया कि ऑयल प्रोडक्शन को रिड्यूस किया जाएगा अप टू 2 मिलियन बैरल्स अ डे। ऑल राइट, लेट्स गेट बैक टू द टॉपिक। सो हम ये जानते हैं कि रशियन ऑयल पर हाईली डिपेंडेंट हैं यूरोपियन कंट्रीज़। दे आर मेनली रिलायंट ऑन दी रशियन गैस इम्पोर्ट्स फॉर देयर एनर्जी डिमांड्स। और यही वजह है कि इस जैसे ही ये वॉर ब्रेकआउट हुई है उसके फ़ौरन बाद जो यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज़ हैं उन्होंने सिग्निफिकेंटली इसके इम्पेक्ट को महसूस किया है। लेकिन ऑब्वियसली सिर्फ यूरोपियन कंट्रीज़ नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने इसके इम्पेक्ट को महसूस किया है, बिकॉज़ अब ऑब्वियसली वी लिव इन अ ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड जहाँ पे कोई भी इकोनॉमी आइसोलेशन में ऑपरेट नहीं करती, ऑल इकोनॉमीज़ आर कनेक्टेड। ऑलराइट, so that is why each and every economy has felt the impact of this Russia-Ukraine war. लेकिन उसका सबसे ज़्यादा जो एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा है दैट इज़ ऑन दी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़, क्योंकि जो रशियन ऑयल की इंपोर्ट्स पर एक कैप लगाया गया है बाय द यूनाइटेड स्टेट्स एंड इट्स यूरोपियन एलाइज, उसकी वजह से
جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں ان پہ کافی ایڈورس امپیکٹ پڑا ہے اور ان کی اکانومیز کو مزید سفر کرنا پڑا ہے. لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جہاں پر تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو یہ فورس کیا جا رہا ہے کہ دیٹ دے شوڈ ناٹ بائی رشین آئل، وہیں پر جو چائنا اور انڈیا ہیں دے آر فریلی امپورٹنگ رشین آئل ایز مچ ایز دے کین، کیونکہ دے ہیو کلیئرلی سیڈ کہ نیشنل انٹرسٹ از سپریم ٹو دیم. تو نیشنل انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے دے ول بی امپورٹنگ رشین آئل. اور ہم جانتے ہیں کہ انڈیا جو کہ ایک یو ایس کا میجر ایلائی ہے، اس نے بھی یو ایس کے پریشر کو سسٹین کیا ہے، یو ایس پریشر کو ریزسٹ کیا ہے، اینڈ اسٹل اٹ از بائنگ چیپ رشین آئل. انفیکٹ اب بات یہاں تک پہنچ چکی ہے کیونکہ یو ایس میں اور یورپین کنٹریز کی انرجی ڈیمانڈز کافی زیادہ بڑھ جاتی ہیں ان ونٹرز، تو اسی وجہ سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ناؤ یو ایس از امپورٹنگ ریفائنڈ پیٹرولیم پروڈکٹس فرام انڈیا میڈ فرام دی رشین کروڈ آئل. آل رائٹ، اب یہاں پر ہم یہ دیکھیں کہ اس گلوبل لیول پہ جو انرجی کرائسس فیس کیا جا رہا ہے اس کا پاکستان پر کیا امپیکٹ ہو رہا ہے. تو اوبیسلی ہم جانتے ہیں کہ پاکستان میں بھی سیویئر انرجی کرائسس فیس کیا جا رہا ہے اس ٹائم. آل رائٹ، اور اوپر سے پاکستان پر یو ایس کی جانب سے اور اس کے الائز کی جانب سے یہ پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ دیٹ دے شوڈ ناٹ بائی چیپ رشین آئل. اور یہی وجہ ہے کہ اب تک پاکستان رشیا سے چیپ آئل بائی نہیں کر پایا ڈسپائٹ دا فیکٹ دیٹ پاکستان از فیسنگ سیویئر انرجی کرائسس. وی آلسو نو دیٹ بفور دی آؤٹ بریک آف وار جو ہمارے فارمر پرائم منسٹر ہیں عمران خان، ہی ہیڈ وزٹڈ رشیا، ٹھیک ہے، اور گورنمنٹ کی جانب سے یہ اناؤنس کیا گیا کہ دی گورنمنٹ واز ان ٹاکس ود رشیا ود ریگارڈس ٹو کوآپریشن ان ملٹیپل ایریاز لائک ٹریڈ کے معاملے میں، انرجی سپلائی کے حوالے سے اور فوڈ سپلائیز کے حوالے سے رشیا کے ساتھ کوآپریشن کی بات کی جا رہی تھی. اس کے علاوہ پاکستان کی طرف سے رشیا کو یہ انٹرسٹ شو کیا گیا کہ پاکستان واز انٹرسٹڈ ان بلڈنگ کلوزر ٹائز ود رشیا. لیکن اس کے فوراً بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وار شروع ہو جاتی ہے بٹوین رشیا اینڈ یوکرین، اور جو بھی پروگریس ہے پاکستان اور رشیا کے معاملات میں وہ فی الحال سسپینشن کی طرف چلے جاتے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم وی سی پولیٹیکل ٹرموائل ان پاکستان، کیونکہ ایک طرف رشیا اور یوکرین کی وار چل رہی ہے اور دوسری طرف پاکستان اور رشیا کے ریلیشنز میں جو بھی پروگریس کی بات کی جاتی ہے وہ فی الحال اسٹاپ ہو جاتا ہے. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان فیسز پولیٹیکل ڈیفیکلٹیز ایٹ ڈومیسٹک لیول. دس از دا ریزن کہ ہمیں اس معاملے میں کوئی پروگریس ہوتا ہوا نظر نہیں آیا. اس کے علاوہ مزید اگر ہم فارمر پرائم منسٹر کی رشین وزٹ کی بات کریں تو اس میں جو میجر فوکس تھا پرائم منسٹر کا دیٹ واز ٹو ریزیوم ٹاکس آن دی کمپلیشن آف نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن. ہم یہ جانتے ہیں کہ نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن ایک گیس پائپ لائن پروجیکٹ ہے دیٹ سائن بٹوین رشیا اینڈ پاکستان، اور اس پر کافی سالوں سے بات کی جا رہی ہے لیکن the project has not materialized yet. اینڈ اس پر ٹاکس ریزیوم کرنے کا اور اس پروجیکٹ پر دوبارہ کام شروع کرنے کے لیے دوبارہ سے ٹاکس ریزیوم کرنا بھی اس وزٹ کا ایک میجر فوکس رہا تھا، جس کا مقصد یہ تھا کہ اگر ہم اپنے نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن کو پر کام سٹارٹ کرتے ہیں تو ان فیوچر پاکستان کسی بھی طرح کے انرجی کرائسس سے بچ سکتا ہے بائی امپورٹنگ گیس فرام رشیا. اور ابھی تک ہم یہ نہیں جانتے کہ اب یہ پروجیکٹ مٹیریلائز ہو پائے گا یا نہیں، کیونکہ جب سے یہ رشیا یوکرین وار سٹارٹ ہوئی ہے تب سے پاکستان پر کافی زیادہ ایکسٹرنل پریشر ہے. پاکستان از فورسڈ ٹو چوز سائڈز بٹوین رشیا اور اگینسٹ رشیا. پاکستان would support Ukraine or not support Ukraine, or it would like to remain neutral. لیکن پاکستان کی پوزیشن کافی ویک ہے اینڈ اٹ از کوائٹ ڈیفیکلٹ فار پاکستان ٹو ریمین نیوٹرل ان دس رشیا یوکرین کانفلکٹ.
especially because Pakistan is very much vulnerable economically. So, neutral rehna is not an option for Pakistan because Pakistan is facing deep economic crisis, and obviously Pakistan is under the IMF program, which is controlled by US. So, यहाँ पर US will try to force Pakistan to not engage or cooperate with Russia, or not make its ties better with Russia, and only support Ukraine. So obviously इस ओवरऑल सिचुएशन के पाकिस्तान के लिए लॉन्ग टर्म काफ़ी एडवर्स इम्पैक्ट्स होंगे, बिकॉज इन दिस वे पाकिस्तान विल नॉट बी एबल टू रिजॉल्व इट्स एनर्जी क्राइसिस and also the food shortage that it is facing, especially after the devastating floods Pakistan faced in the previous year. All right, so these are the impacts on Pakistan with regards to the food shortage and the energy supply shortage that's going on at the global level. लेकिन पाकिस्तान अब उस स्टेट पे है कि the government has to figure out ways to come out of this energy crisis and the food insecurity, क्योंकि हम जानते हैं कि पाकिस्तान is no longer self sufficient when it comes to the agricultural produce, क्योंकि अब पाकिस्तान को wheat और कुछ अदर फूड प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट करना पड़ता है फ्रॉम दी अदर कंट्रीज़, एंड स्पेशली it imports wheat from Russia and Ukraine. तो एंड ऑफ कोर्स वी नो कि लास्ट ईयर पाकिस्तान ने काफ़ी मैसिव लेवल पे डेवस्टेशन फेस की है ड्यू टू दी फ्लड्स, जिसकी वजह से हमारा काफ़ी ज़्यादा एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस ज़ाया हुआ, एंड हमारी जो एग्रीकल्चरल लैंड है वो डिस्ट्रॉय हुई, ठीक है. एंड दिस इज़ द रीज़न कि पाकिस्तान हाई इन्फ्लेशन फेस कर रहा है, एंड इट इज़ एंड वी आर सीइंग प्राइस हाइक्स ऑफ द फूड कमोडिटीज़, ठीक है. अगर यहाँ पर हम स्पेसिफिकली पाकिस्तान की अगेन बात करते हैं, तो वी नो कि हम वीट भी दूसरे कंट्रीज से इंपोर्ट करते हैं, स्पेसिफिकली फ्रॉम रशिया एंड यूक्रेन. तो अगर हम अपने वीट इंपोर्ट्स की बात करें तो वी कम टू नो कि नियरली 40% ऑफ आर वीट इंपोर्ट्स कम फ्रॉम यूक्रेन, ठीक है. एंड फॉर ईयर 2020 एंड 2021 पाकिस्तान इंपोर्टेड अबाउट 2.1 मेगा टन्स ऑफ वीट फ्रॉम यूक्रेन, ठीक है. सो दिस इज़ द रीज़न कि जो फूड इनसिक्योरिटी है काफ़ी बढ़ती हुई महसूस हो रही है करंटली इन पाकिस्तान, ऑल्सो बिकॉज ऑफ द ग्लोबल फूड शॉर्टेज, ठीक है, बट ऑल्सो बिकॉज ऑफ द डिस्ट्रप्शन ऑफ द ग्लोबल सप्लाई चेन्स. हम करंटली ये देख रहे हैं कि जो स्टेपल्स की प्राइसेस हैं, दोज प्राइसेस हैव स्काई रॉकेटेड. कॉन्सिक्वेंटली हमारे जो लोगों की परचेजिंग पावर है वो सिग्निफिकेंटली रिड्यूस हो चुकी है, एंड ख़ास तौर पर जो एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा है दैट इज़ ऑन द मिडिल क्लास एंड दी लोअर मिडिल क्लास स्पेसिफिकली. तो यहाँ पर हुकूमत को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि वो फिगर आउट करे कि हाउ वी आर गोइंग टू नेविगेट आवर वे थ्रू दिस क्राइसिस, क्योंकि अगर इसको टाइमली रिजॉल्व नहीं किया जाता तो लोगों में मज़ीद बेचैनी बढ़ेगी, ठीक है. देयर विल बी It will give rise to a greater dissatisfaction among the masses regarding the performance of current government, और साथ ही इससे जो इंटरनल इंस्टेबिलिटी है उसका रिस्क मज़ीद बढ़ेगा. सो इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट कि गवर्नमेंट इस मैटर को सीरियसली ले एंड कंसेंसस बेस्ड पॉलिसीज़ इस टाइम पे अडॉप्ट करे ताकि मज़ीद पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और इंटरनल स्टेबिलिटी से बचा जा सके. सो इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस पाकिस्तान फेस कर रहा है, इंक्लूडिंग द इकोनॉमिक डिस्ट्रेस, क्लाइमेटिक disruption, and also the energy crisis and food insecurity. And Pakistan has not a lot of options to come out of these all crises, ठीक है. लेकिन अगर हम पाकिस्तान के इकोनॉमिक क्राइसिस की बात करें तो वी ऑलरेडी नो कि वी आर सो मच डिपेंडेंट ऑन दी वेस्ट फॉर आवर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी. लेकिन वी नीड टू रियलाइज़ कि जो हम करंटली वे ले रहे हैं, जो पॉलिसीज़ अपनी बना रहे हैं, that would only intensify our dependency on the West and the West-led international financial institutions. So यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि अपने इकोनॉमिक
ایشوز کو ریزالو کیا جائے بائی اڈاپٹنگ دی کنسنسس بیسڈ policies and bringing in consensus based reforms. And there is a need to utilize the indigenous resources to meet the domestic demands. ٹھیک ہے. Also یہاں پر we need to improve and revamp our agricultural sector تاکہ کچھ نہ کچھ ہمارے ایگریکلچرل سیکٹر میں بہتری آئے اور ہمارا جو ایگریکلچرل پروڈیوس ہے، ایگریکلچرل آؤٹ پٹ ہے، وہ بڑھے. ٹھیک ہے. کیونکہ اس طرح نہ صرف ہماری ڈپینڈنسی ریڈیوس ہوگی آن دی فارن کنٹریز فار فوڈ پروڈکٹس، بٹ اٹ ول آلسو سگنیفیکنٹلی ریڈیوس آر امپورٹ بل. ٹھیک ہے. جس کا ہماری اکانومی پہ ایک اچھا امپیکٹ پڑے گا. سو اگر ہماری گورنمنٹ یہ کام کر لیتی ہے تو آہستہ آہستہ وی کین امپروو آر سچویشن. لیکن دس از آلسو اے میٹر آف فیکٹ کہ کیونکہ ہم IMF پروگرام میں موجود ہیں تو اس وجہ سے ہمارے پاس فری ہینڈ نہیں ہے ان رننگ آر اکنامک افیئرز دا وے وی وانٹ ٹو رن دیم. So the point is کہ currently Pakistan is facing a lot of challenges like climatic challenge, economic distress and energy crisis and also food insecurity. اور یہ تمام وہ مسائل ہیں جو کہ ڈائریکٹلی ہماری نیشنل سیکیورٹی کو ایڈورسلی امپیکٹ کرتے ہیں. دیز چیلنجز put the country's national security at stake. So there is a need to address these problems as soon as possible. اینڈ ناؤ وی نو کہ یہ مسائل نہ صرف ہماری انٹرنل پرابلمس کی وجہ سے ہم فیس کر رہے ہیں، بلکہ جو ورلڈ لیول پہ ہیپننگس ہیں لائک دی رشیا یوکرین وار، وہ بھی ڈائریکٹلی امپیکٹ کر رہا ہے پاکستان پر اور پاکستان کے چیلنجز کو مزید کمپاؤنڈ کر رہا ہے. آل رائٹ. سو دا تھنگ از کہ in this video we discussed how Russia Ukraine conflict has impacted the world economy and how it has an impact on the global supply chain, global food shortage and the energy crisis, and obviously we discussed its impacts on Pakistan. So now let's end this video here. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو پلیز لائک، شیئر، کامنٹ and subscribe to my channel. Thank you so much. Take care. Bye bye.